नेतन्याहू जुल्म में हिटलर को बहुत पीछे छोड़ चुके हैं। तुर्क सदर उर्दवान की इसराइली वजीर आजम पर शदीद तनकीद। पार्लियामेंट से खिताब में सदर उर्दवान ने कहा, इसराइल की दहशतगर्दी के खिलाफ ईरान का दिफा फितरी, जायज और कानूनी हक है। इसराइल के पास खुद जौहरी हथियार हैं, वो अपने जौहरी प्रोग्राम में किसी भी बैनुल अक़वामी क़वानीन को तस्लीम नहीं करता। किसी भी अमरीकी हमले के संगीन नाकाबिले तलाफी नताइज होंगे। ईरानी सुप्रीम लीडर खामनाई कहते हैं, अपनी सरजमीन पर हमले को भूलेंगे ना हथियार डालेंगे। इसराइल ने बहुत बड़ी गलती की, सजा जरूर मिलेगी। पासदाराने इनकलाब का इसराइली फजाई हुदूद पर कंट्रोल हासिल करने का दावा। कहा, फतह-1 मिसाइल इसराइली दिफाई निजाम के खात्मे का आगाज है। हमने वस्ती और शुमाली इसराइल पर 20 के करीब मिसाइल दागे। इसराइली दिफाई निजाम को निशाना बनाया। तेल अवीव पर हाइपरसोनिक मिसाइल फायर किए। मिसाइल हमलों से कई मकामात पर आग लग गई। इसराइल का मगरबी ईरान में 25 लड़ाका तैयारों से 40 मकामात पर हमला। इसराइली फौज का कहना है, ईरान के फौजी और मिसाइल स्टोरेज मकामात को निशाना बनाया गया। ईरानी सेंट्रीफ्यूजेस, प्रोडक्शन साइट और मिसाइल फैक्ट्रियों को भी निशाना बनाया। IAEA ने 2 इमारतों के तबाह होने की तस्दीक कर दी, जहां सेंट्रीफ्यूजेस बनाए जा रहे थे। ईरान का अस्फहान और हमदान में हरमे समेत 14 ड्रोन्स और एक F-35 तैयारा गिराने का दावा। अमरीकी ह्यूमन राइट्स ग्रुप का कहना है, इसराइली हमलों में अब तक 585 ईरानी शहीद, 1300 जख्मी हो चुके। शुहदा में 239 अफराद आम शहरी हैं। शुहदा के खून और अपनी सरजमीन पर हमले को भूलेंगे न हथियार डालेंगे। इसराइल ने बहुत बड़ी गलती की, सजा जरूर मिलेगी। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनाई कहते हैं, किसी भी अमरीकी हमले के संगीन नाकाबिले तलाफी नताइज होंगे। पासदाराने इनकलाब का इसराइली फजाई हुदूद पर कंट्रोल हासिल करने का दावा। कहा, फतह-1 मिसाइल इसराइली दिफाई निजाम के खात्मे का आगाज है। हमने वस्ती और शुमाली इसराइल पर 20 के करीब मिसाइल दागे। इसराइली दिफाई निजाम को निशाना बनाया। तेल अवीव पर हाइपरसोनिक मिसाइल फायर किए। मिसाइल हमलों से कई मकामात पर आग लग गई। ईरान ने मोसाद के मजीद 5 एजेंट गिरफ्तार कर लिए। तमाम अफराद को तेहरान से गिरफ्तार किया गया। एजेंट्स ने जहर खाकर खुदकुशी की कोशिश की, लेकिन ईरानी फोर्सेस ने उन्हें जिंदा गिरफ्तार कर लिया। पासदाराने इनकलाब ने 127 किलोग्राम धमाका खेज मवाद बरामद करके तेहरान को बड़ी तबाही से बचा लिया। एक शहरी की खुफिया इत्तला पर धमाका खेज मवाद जिला नवाब से बरामद किया गया। सेनेट कमेटी बराए खजाना ने ई कॉमर्स पर टैक्स की तजवीज मुस्तरद कर दी। सेनेटर अनुशा रहमान का कहना है, हुकूमत दुकानदारों पर टैक्स लगाने के बजाय ऑनलाइन कारोबार के पीछे पड़ गई है। ऑनलाइन तालीमी इदारों और अकेडमीज पर टैक्स लगाने की तजवीज मंजूर। चेयरमैन FBR का कहना था, कोई टीचर ऑनलाइन कमा रहा है तो टैक्स अदा करना पड़ेगा। ये पाकिस्तान की रीसेंट हिस्ट्री के पहले चीफ हैं जो प्रेसिडेंट से मिलते हैं अमेरिका के, और इसमें किसी किस्म का इमरान साहब से रिलेटेड नहीं आएगा। और पाकिस्तान का जो सुबह सलाह रहे हैं उससे मुलाकातें नहीं कर रहा, पाकिस्तान के लिए और अच्छी खुशखबरियां भी लेके आ रहे हैं। अमरीकी सदर और फील्ड मार्शल की मुलाकात में बानी PTI का कोई जिक्र नहीं आएगा। सिपा सालार मुल्क के लिए खुशखबरी ला रहे हैं। सेनेटर फैसल वादा की पार्लियामेंट हाउस के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। कहा, PTI ने अमरीका में एहतजाज से लाताल्लुकी जाहिर की, जो अच्छा इक़दाम है। 4-6 आदमियों की बात नहीं, मुल्क को बदनाम करने की बात है। तहरीक इंसाफ भी PTI पाकिस्तान बन गई है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप आज फील्ड मार्शल आसम मुनीर के एजाज में जोहराना देंगे। फील्ड मार्शल आसम मुनीर की अमरीकी सदर ट्रंप से अहम मुलाकात होगी। तर्जुमान व्हाइट हाउस का कहना है, फील्ड मार्शल आसम मुनीर को जोहराना व्हाइट हाउस के कैबिनेट रूम में दिया जाएगा। नायब अमरीकी सदर और ट्रंप इंतजामिया के अहम ओहदेदार भी शरीक होंगे। एक नया पाकिस्तान है और इस नए पाकिस्तान की बुनियादें रखने के लिए मैं समझता हूँ हमारे फील्ड मार्शल आसम मुनीर का एक भरपूर किरदार है। पाकिस्तान जो कि मायूसियों में घिरा था, हर जगह पे उन्होंने किस तरीके से पाकिस्तान को उजागर किया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की अमरीका में पजीराई पाकिस्तान के लिए एजाज और पाकिस्तानियों के लिए फख्र का मकाम है। पाकिस्तानी निजाद अमरीकी सियासतदान साजिद तारड़ की ARY न्यूज से गुफ्तगू। ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज कहते हैं,
صدر ٹرمپ فیلڈ مارشل عاصم منیر کے ذمہ دارانہ کردار کے معترف ہیں۔ ڈاکٹر آصف ریاض قدیر کا کہنا ہے خطے میں پاکستان کی بالادستی تسلیم ہوئی ہے۔ اوورسیز پاکستانیوں کا فیلڈ مارشل کو شاندار خراج تحسین فقید المثال استقبال کیا۔ واشنگٹن میں ڈیجیٹل ٹرک کے ذریعے افواج پاکستان کی قربانیوں اور بے مثال خدمات کو اجاگر کیا گیا۔ جو صورتحال ہے خطے میں ایران اور اسرائیل کے حوالے سے، میں سمجھتا ہوں کہ نہ صرف خطے کے لیے عالمی امن کے لیے بہت خطرناک ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے عالمی ممالک ہیں، ان کو فی الفور جنگ بندی کے لیے بھرپور کوشش کرنی چاہیے۔ ایران اسرائیل جنگ نہ صرف خطے بلکہ دنیا کے لیے خطرناک ہے۔ عالمی برادری فوری جنگ بندی کے لیے کردار ادا کرے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کابینہ اجلاس سے خطاب۔ بجٹ سے متعلق کہا سخت محنت کے نتیجے میں معیشت استحکام کی راہ پر گامزن ہے۔ IMF کو بتا دیا تھا زراعت پر کوئی ٹیکس نہیں لگائیں گے، انہوں نے ہماری یہ بات مان لی، ان کے شکر گزار ہیں۔ وزیر اعظم نے کیش لیس اور ڈیجیٹل اکانومی سے متعلق اجلاس کی بھی صدارت کی۔ وزیر اعظم نے کیش لیس اکانومی اور معیشت کی ڈیجیٹائزیشن کے لیے کمیٹی قائم کر دی۔ بھارت کی ہٹ دھرمی برقرار، پاک بھارت کشیدگی کم کرنے کے لیے امریکہ کی ثالثی قبول کرنے سے پھر انکار۔ بھارتی سیکرٹری خارجہ وکرم مسری نے کہا امریکی صدر اور بھارتی وزیر اعظم کے درمیان فون پر بات ہوئی۔ مودی نے ٹرمپ سے کہا بھارت پاکستان سے تنازع پر نہ تیسرے فریق کی ثالثی قبول کرتا ہے نہ کرے گا۔ اس وقت کسی قسم کے مذاکرات یا ثالثی کی کوششوں کی گنجائش نہیں۔ جنگ بندی کی بات بھارت اور پاکستان کے درمیان براہ راست فوجی چینلز کے ذریعے ہوئی۔ وائٹ ہاؤس نے دونوں رہنماؤں کے درمیان بات چیت پر کوئی بیان نہیں دیا۔ Every country is a right to define its own future. He offers his help, and it's up to whoever he's offering it to whether or not they'll accept it. I would not speak to the nature of another country's decision-making. That's up to them. But I think the President is willing to help. صدر ٹرمپ کشمیر پر ثالثی میں مدد کے لیے تیار ہیں، وہ امن کے لیے پیشکش کر چکے ہیں۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ ٹیمی بروس کی میڈیا بریفنگ، کہا ملکوں پر منحصر ہے کہ وہ مدد کی پیشکش کو قبول کرتے ہیں یا نہیں، انہیں اپنے مستقبل کا تعین کرنے کا حق ہے۔ ایران کے ساتھ مذاکرات میں شراکت دار ملکوں کے کردار سے متعلق ARY نیوز کے سوال پر ٹیمی بروس کا کہنا تھا صدر ٹرمپ دنیا کے بہترین ڈیل کرنے والے شخص ہیں۔ مشرق وسطیٰ کے شراکت دار ممالک ہمارے ارادوں اور مقاصد کو سمجھتے ہیں۔ خدشات کے باوجود ٹرمپ ایران کے ساتھ جوہری معاہدے کی کوشش کر رہے ہیں۔ The categoric rejection and condemnation of Israel's recent attacks on Islamic Republic of Iran, the imperative need to halt Israeli hostilities against Iran, which come during a time of increasing tension in the Middle East. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے سینٹ میں مسلم ملکوں کی جانب سے ایران پر اسرائیلی حملوں سے متعلق مشترکہ اعلامیہ پڑھا، جس میں اسرائیل کے ایران پر حملے کی مذمت کی گئی۔ اعلامیے میں کہا گیا ایران پر اسرائیلی حملہ بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہے، آزاد ریاستوں کی خود مختاری اور سلامتی کو یقینی بنانا چاہیے، خطے میں فوجی کارروائیاں مزید کشیدگی کا باعث بنیں گی۔ تہران کے قریب تنصیبات پر اسرائیل کے تابڑتوڑ حملے، اسرائیلی فوج کا کہنا ہے ایرانی سینٹری فیوجز پروڈکشن سائٹ اور میزائل فیکٹریوں کو نشانہ بنایا گیا۔ IAEA نے 2 عمارتوں کے تباہ ہونے کی تصدیق کر دی جہاں سینٹری فیوجز بنائے جا رہے تھے۔ گزشتہ رات ایران پر حملوں میں 50 سے زائد طیاروں نے حصہ لیا۔ اسرائیلی فورسز نے تہران کے قریب آئل ریفائنری اور رہائشی عمارت پر بھی میزائل برسائے۔ ایران کا اصفہان، ہمدان میں ہرمز سمیت 14 ڈرونز اور 1 F-35